बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग अपना PSY 403 का करते हैं लेक्चर नंबर 16। आज का जो हमारा लेक्चर है, इस लेक्चर में हम लोग एट्रीब्यूशन के बारे में बात करेंगे। हमने पहले ही पढ़ा था कि पर्सन परसेप्शन की जब हम लोग बात करते हैं तो उसमें हम लोग दो चीज़ें स्टडी करते हैं। सबसे पहली हमारी चीज़ होती है इम्प्रेशन फॉर्मेशन और दूसरा होता है एट्रीब्यूशन। अभी तक जो हमने स्टडी किया था वो हमने इम्प्रेशन फॉर्मेशन को स्टडी किया था। आज के लेक्चर में हम लोग उसके पर्सन परसेप्शन के दूसरे पार्ट यानी कि एट्रीब्यूशन की तरफ जाएंगे। तो चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। जिन लोगों ने स्टडी ग्रुप्स ज्वाइन करने हैं वो डिस्कॉर्ड वाली वीडियो देख लें, चैनल को एक्सप्लोर करें, सारी प्लेलिस्ट आप लोग देखें कौन कौन से आप लोगों को लेक्चर्स चाहिए और डिस्कॉर्ड पे आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। व्हाट इज एट्रीब्यूशन? एट्रीब्यूशन होती क्या है? एट्रीब्यूशन वो प्रोसेस होता है जिसके थ्रू लोग इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करते हुए किसी भी बिहेवियर या किसी भी इवेंट्स के काजेस के बारे में इन्फ्रेंसेस ड्रॉ करते हैं कि भाई कोई इंसान अगर इस तरह से बिहेव कर रहा है तो क्या वजह है, उसके पीछे क्या वजह होगी। हम लोग जो एक वजूहात अटैच कर देते हैं ना और बिहेवियर और इवेंट्स के पीछे, उसको हम लोग बोलते हैं एट्रीब्यूशन। एट्रीब्यूशन थ्योरी दी गई थी। ये वो एरिया है साइकोलॉजी का जिसका मेन कंसर्न होता है कि कब और कैसे लोग क्यों वाले क्वेश्चंस पूछते हैं। ठीक है, यानी कि कोई अगर चीज हुई है तो वो क्यों हुई है। इस एट्रीब्यूशन थ्योरी में हम लोग ये देखते हैं। दो इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिस्ट हैं जिनका नाम हमें एट्रीब्यूशन के हवाले से देखने को मिलता है, दैट इज गुस्टाव आइशर और दूसरे हैं हमारे पास फ्रिट्ज हाइडर। सबसे पहले हम लोग फ्रिट्ज हाइडर के बारे में बात करते हैं। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट एट्रीब्यूशन के थ्योरिस्ट फ्रिट्ज हाइडर ही हैं और इन्होंने ही जो थ्योरी थी इसकी डेवलपमेंट को एक शेप दी थी। फ्रिट्ज हाइडर ये कहते हैं कि लोग दो प्राइमरी नीड से मोटिवेटेड होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका है कि लोग कौन सी दो इंपॉर्टेंट नीड से मोटिवेटेड होते हैं। वो कहते हैं कि एक नीड होती है द नीड टू फॉर्म अ कोहेरेंट व्यू ऑफ द वर्ल्ड, कि हर इंसान इस दुनिया का पूरा एक कोहेरेंट व्यू बनाना चाह रहा होता है जिससे उसको एक सुकून हासिल हो। ठीक है, हर चीज के पीछे एक वजह तलाश करना चाह रहा होता है। और दूसरा वो कहते हैं कि हर किसी को ये ज़रूरत होती है कि वो इन्वायरमेंट पे कंट्रोल हासिल करना चाह रहा होता है। तो ये दो नीड्स होती हैं जो कि हमें मोटिवेट करती हैं और तब हम लोग कोई भी काम करते हैं। इन नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए हम लोग मासूम साइंसदानों की तरह काम करते हैं। हम लोग सोच समझ के और लॉजिक्स की बेस पे अपने हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं कि दूसरे के जो भी बिहेवियर्स हैं उसके बारे में हम लोग एक हाइपोथेसिस ड्रॉ कर लेते हैं, उसको हम लोग फिर लॉजिक्स की बेस पे टेस्ट करते हैं। इसी हवाले से हमें एक इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट देखने को मिलता है, दैट इज द लोकस ऑफ कॉसालिटी। कॉसालिटी का मतलब होता है वजह क्या है, लोकस का मतलब होता है लोकेशन, यानी कि कोई भी जो चीज़ है, कोई भी इवेंट या कोई भी बिहेवियर हुआ है तो उसकी वजह कहाँ पे लोकेटेड है, इसको हम लोग लोकस ऑफ जो है ना कॉसालिटी बोल देते हैं। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो जजमेंट्स होती हैं उसका ताल्लुक होता है हमारे लोकस ऑफ कॉसालिटी के साथ। दो तरह की लोकस ऑफ कॉसालिटी अगर हम लोग बात करें तो कॉसालिटी का लोकस हम सिर्फ दो ही होते हैं, एक होता है इंटरनल लोकस और दूसरा होता है एक्सटर्नल लोकस, जिसको हम लोग इंटरनल एट्रीब्यूशन और एक्सटर्नल एट्रीब्यूशन भी बोलते हैं। इंटरनल एट्रीब्यूशन का मतलब ये होता है कि किसी भी चीज़ की एक्सप्लेनेशन देने के लिए या वजाहत देने के लिए, उसकी वजूहात ढूंढने के लिए हम लोग वजूहात इंसान के अंदर ही ढूंढते हैं। पर्सनैलिटी में उसकी वजूहात ढूंढेंगे, इंसान का अपना मूड, इंसान का अपना एटीट्यूड, इंसान की अपनी एबिलिटीज, उसकी अपनी ही एफर्ट्स, इन सारी चीज़ों को हम लोग मोरद इल्ज़ाम ठहराते हैं किसी भी बिहेवियर इवेंट के पीछे। इसको हम लोग पर्सन एट्रीब्यूशन भी बोलते हैं। दूसरी होती है एक्सटर्नल एट्रीब्यूशन। इसका मतलब ये होता है कि हर चीज़ की वजूहात हम लोग इंसान के बाहर से ढूंढते हैं, यानी कि दूसरों के ऊपर इल्ज़ाम लगा देना, सिचुएशन की क्या नेचर है, किस्मत को मोरद इल्ज़ाम ठहरा देना, ये हमारी एक्सटर्नल एट्रीब्यूशन होती है। इसको हम लोग सिचुएशन एट्रीब्यूशन भी बोलते हैं। तो लोकस ऑफ कॉसालिटी बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों की शॉर्ट क्वेश्चन के हवाले से। आगे हम लोग बात करते हैं स्टेबिलिटी एंड कंट्रोलेबिलिटी, यानी कि चीज़ें कोई भी जो वजूहात होती हैं वो स्टेबल भी होती हैं और कुछ अनस्टेबल भी होती हैं। स्टेबल वो वजूहात होती हैं जो कि परमानेंट रहती हैं, लास्टिंग होती हैं, हमेशा रहने वाली होती हैं, और अनस्टेबल वजूहात वो होती हैं जो कि टेम्परेरी होती हैं, जो कि चेंज होने वाली होती हैं। स्टेबिलिटी और जो अनस्टेबिलिटी होती है ये हमारे इंटरनल या स्टेबल डायमेंशन पे डिपेंड नहीं करती,
किसी भी चीज़ की जो स्टेबिलिटी होती है आप लोग उसको लोकस ऑफ कैसालिटी के कॉम्बिनेशन के साथ भी एक्सप्लेन कर सकते हैं, यानी कि कोई भी वजूहात होती हैं वो या तो इंटरनल और एक्सटर्नल होंगी, दूसरी बात ये कि वो या तो स्टेबल और अनस्टेबल होंगी। लोकस ऑफ कैसालिटी में हम लोग इंटरनल और एक्सटर्नल की बात करते हैं ना, तो स्टेबिलिटी को आप लोग लोकस ऑफ कैसालिटी के साथ कंबाइन करेंगे जब, तो आप लोगों के पास कुछ इस तरह के एक्सप्लेनेशन आ जाएंगे कि वो वजूहात जो कि इंटरनल भी होती हैं और स्टेबल भी होती हैं, फिर वो वजूहात जो कि इंटरनल भी होती है और लेकिन वो अनस्टेबल होती हैं, फिर वो वजूहात जो कि एक्सटर्नल होती हैं और स्टेबल होती है, फिर वो वजूहात जो कि एक्सटर्नल होती हैं और अनस्टेबल होती हैं। इसी तरह से कुछ वजूहात कंट्रोलेबल भी होती हैं, कुछ अनकंट्रोलेबल भी होती हैं। ये भी ये डिपेंड नहीं करती आपके लोकस ऑफ कॉसालिटी के ऊपर या स्टेबिलिटी के काजेस के ऊपर, लेकिन इनका भी एक कनेक्शन जरूर होता है हमारी काजेस के साथ। अब हम लोग अगर देखें तो हमारे पास फैक्टर कुछ इस तरह से बनते हैं कि अगर हम लोग काजेस की बात करें तो काजेस कंट्रोलेबल होंगे या अनकंट्रोलेबल होंगे, इंटरनल होंगे या एक्सटर्नल होंगे, स्टेबल होंगे या अनस्टेबल होंगे। अब हम लोग इसको जब एक टेबल की फॉर्म में देखें तो हम एक साइड पे देख लेते हैं कि वो वजूहात जो कि कंट्रोलेबल होती हैं और वो जो अनकंट्रोलेबल होती हैं, एक साइड पे हम लोग कंट्रोलेबल और अनकंट्रोलेबल लिख लेते हैं और बाकी हम लोग लिखते हैं इंटरनल स्टेबल, इंटरनल अनस्टेबल, एक्सटर्नल स्टेबल और एक्सटर्नल अनस्टेबल। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अब वो वजूहात जो कि कंट्रोलेबल भी हैं आपके अंदर मौजूद हैं और जो स्टेबल रहती हैं वो कौन सी होती हैं? आपकी टिपिकल एफर्ट, यानी कि आम तौर पे जो आप लोग एफर्ट्स करते हैं ना थोड़ी बहुत, वो आपके अंदर एक तो वो इंटरनल फैक्टर है क्योंकि आप खुद एफर्ट कर रहे हैं, बाहर से कोई इंसान नहीं कर रहा या उसका बाहर के इन्वायरमेंट का अमल दखल नहीं है। दूसरा अमूमी जो एक टिपिकल एफर्ट्स होती है ना वो स्टेबल होती हैं, वो कभी भी खत्म नहीं होती। टिपिकली जो आम तौर पे थोड़ी बहुत एफर्ट्स आप हमेशा करते ही रहते हैं और आप अपनी एफर्ट्स को कंट्रोल भी कर सकते हैं, इसलिए टिपिकल एफर्ट आपके कंट्रोलेबल, इंटरनल और स्टेबल होती हैं। ठीक है, उसके बाद वो एफर्ट जिसपे आप लोग बहुत ज्यादा जोर लगाना पड़ता है आपको, वो एक तो अनकंट्रोलेबल होती हैं, इंटरनल होती हैं, वो भी स्टेबल होती हैं। ठीक है, उसके बाद जो आप लोग एक टेम्परेरी एफर्ट करते हैं, खासतौर पे जब आप लोगों का एग्जाम आ जाता है तो कुछ टाइम के लिए आप लोग एफर्ट करते हैं, ये वाली जो एफर्ट होती है ये तो अनस्टेबल होती है, साल के 12 महीने तो नहीं न चलती, आप सिर्फ एग्जाम में कर रहे हैं। दूसरी वजह की इंटरनल होती है क्योंकि आप लोग ये खुद ये कर रहे हैं और ये कंट्रोलेबल होती है, आप लोग उसको कंट्रोल भी कर सकते हैं आपने कितनी एफर्ट लगानी है। तो टेम्परेरी एफर्ट जो होती है आप लोगों की कंट्रोलेबल होती है, इंटरनल होती है और अनस्टेबल होती है। इस तरह से अगर हम लोग मूड देखें, मूड को आप लोग कंट्रोल नहीं कर सकते, मूड आपका इंटरनल होता है और मूड आपका स्टेबल भी नहीं होता, चेंज भी होता रहता है, तो इसलिए अनकंट्रोलेबल भी होता है, अनस्टेबल भी होता है और इंटरनल भी होता है। इसी तरह से कोई टीचर बायसेस हैं, यानी कि एक टीचर है वो डिसलाइक करती है किसी इंसान को रेस की बेस पे या एथनिसिटी की बेस पे, तो ये कंट्रोलेबल फैक्टर है, चाहे तो टीचर इसको कंट्रोल कर सकती है। तो उसके बाद ये जो है हमारे लिए टीचर की बायसनेस है ना, हमारी बायसनेस तो नहीं है, तो ये एक एक्सटर्नल फैक्टर है और दूसरा ये स्टेबल है। बायसनेस अगली जो टीचर्स होती है वो स्टेबल रखती हैं। उसके बाद एग्जाम अगर आपका डिफिकल्ट है, ये एक्सटर्नल फैक्टर है, आपका इसका अपना आपका इसमें कोई अमल दखल नहीं है, एग्जाम डिफिकल्टी, और ये स्टेबल है। और उसके बाद अनकंट्रोलेबल है, आप लोग इसको खुद कंट्रोल नहीं कर सकते। उसके बाद आप लोग जो गैर मामूली तौर पे किसी की हेल्प आउट करते हैं, ठीक है, ये एक एक्सटर्नल फैक्टर है, कंट्रोल आप लोग इसको कर सकते हैं, कंट्रोलेबल है, चाहे आप लोग जितनी भी हेल्प करें। और दूसरा ये कि ये अनस्टेबल है। इस तरह से हम लोग लक की बात करें, किस्मत भी अनस्टेबल होती है, हमेशा एक जैसी अच्छी नहीं चल रही होती, एक्सटर्नल फैक्टर है दूसरा, आपका इसमें अपना कोई हमल दखल नहीं होता और ये भी अनकंट्रोलेबल होती है, लक को भी आप लोग कंट्रोल नहीं कर सकते। तो इस तरह से कुछ इंपॉर्टेंट इसमें से आप लोगों के MCQs आ सकते हैं, आपसे वो पूछ सकते हैं कि ये फॉर एग्जाम्पल मूड है तो आप लोगों के ऑप्शंस में लिखा हुआ होगा अनकंट्रोलेबल, इंटरनल, अनस्टेबल, या दूसरे ऑप्शन में लिखा होगा कंट्रोलेबल, एक्सटर्नल, स्टेबल। इस तरह से आप लोगों ने उसको आइडेंटिफाई करना होगा। अच्छा, यहाँ पे एक हमें थ्योरी दिया हुआ है, कॉरेस्पॉन्डेंट इन्फेरेंस थ्योरी। थ्योरी ऑफ कॉरेस्पॉन्डेंट इन्फेरेंस ये डिस्क्राइब करती है हम लोगों ने कुछ मखसूस अपने एक असूल बनाए हुए होते हैं
اور اس کی بنیاد پہ ہی ہم لوگ کسی بھی بیہیویئر کے پیچھے ڈسپوزیشنل کازز کو سمجھتے ہیں. ڈسپوزیشنل کازز کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ وہ والے بیہیویئر، وہ والی وجوہات جو کہ انسان کے اندر پائی جاتی ہیں وہ اسٹیبل ہوتی ہیں. فار ایگزامپل جب نیچر ہے نا اگر کسی انسان کی، یا کسی انسان کی جو پرسنالٹی ہے وہ اس کا ڈسپوزیشنل فیکٹر ہوتا ہے، وہ انٹرنل ہوتا ہے اور وہ اسٹیبل ہوتا ہے، پرسنالٹیز کبھی چینج نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. اچھا لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ انفرنسز ڈرا اس طرح سے کرتے ہیں کہ ایکٹ کرنے والا جو بندہ ہے اس کے ایکشنز کورسپونڈ کرتے ہوں اس کی اسٹیبل پرسنالٹی کی کریکٹرسٹک کے ساتھ. یعنی کہ آپ کوئی بھی بیہیویئر دیکھ رہے ہوتے ہیں نا تو آپ لوگ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ والا بیہیویئر انسان کی پرسنالٹی کے کورسپونڈنس ہے یا نہیں ہے، اس کی بنیاد پہ آپ لوگ انفرنسز ڈرا کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اس میں لوگ پریفر کرتے ہیں ڈسپوزیشنل ایٹریبیوشنز پہ، یعنی کہ وہ جو انسان کے اندر پائی جاتی ہیں، اس کی نیچر ہو گئی، اس کی پرسنالٹی ہو گئی. اور ڈسپوزیشنل ایٹریبیوشنز جو ہوتا ہے یہ بہت ہی ویلیویبل ہوتا ہے کیونکہ اس کی بنیاد پہ ہم لوگوں کی بیہیویئر کے بارے میں پریڈکشنز ڈرا کر لیتے ہیں. کیونکہ آپ لوگوں کو پتا ہوتا ہے نا کہ انسان کی یہ نیچر ہے، یہ پرسنالٹی ہے، تو ہم لوگ خود بھی پریڈکٹ کر لیتے ہیں کہ انسان کا بیہیویئر اس طرح کا ہوگا. اس کے بعد لوگ مختلف قسم کے ہیورسٹکس کا استعمال کرتے ہیں. ہیورسٹکس میں آئی تھنک آپ لوگوں کو پچھلے لیکچرز میں بھی بتا چکی ہوں. فار ایگزامپل اگر آپ لوگوں نے ہیورسٹکس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ ایک اصول بنا لیتے ہیں، پکا ایک اصول ہوتا ہے اور ہم لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ ہم نے جب یہاں پہ یہ والا رول لاگو کیا تو ہمارے پاس سولوشن 100% ایکوریٹ آئیں گے. فار ایگزامپل اگر میتھمیٹکس کا کوئی کوسچن آپ لوگ سالو کرنے کے لیے بیٹھے ہیں نا تو ہر کوسچن میں ایک اسپیسیفک فارمولا ہوتا ہے، تو وہ فارمولا آپ لوگوں کو جب پتا ہوگا تو آپ لوگوں کو پتا ہوگا آپ کا جو آنسر ہے وہ 100% ایکوریٹ ہے. تو وہ جو فارمولا ہے وہ ہیورسٹک ہے. ٹھیک ہے. تو لوگ مختلف قسم کی ہیورسٹکس کا استعمال کرتے ہیں یہ چیز اسیس کرنے کے لیے کہ انسان کی بیہیویئر کے اندر اور اس کی پرسنالٹی کے اندر کورسپونڈنس ہائی ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے. یعنی کہ ہم لوگ ہمیشہ انسان کی بیہیویئر کو اس کی پرسنالٹی کی ٹرمز میں جانچنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ ہماری ہوتی ہے کورسپونڈنٹ انفیرنس تھیوری. اچھا اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، ہم لوگوں نے یہ تو بات کی کہ ہم لوگ ڈسپوزیشنل ایٹریبیوشنز ہی بناتے ہیں، ہم لوگ ایٹریبیوٹ جو بھی کریں گے ڈسپوزیشنز کی بیس پہ کریں گے، لیکن کیسے ہم لوگ کرتے ہیں یہ؟ جب بھی ایونٹس، کوئی بھی ایونٹ جب نیگیٹو ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یا ان ایکسپیکٹڈ ایونٹ ہوتا ہے تو تب انسان زیادہ تر ڈسپوزیشنل ایٹریبیوشنز کی طرف جاتا ہے. اور اس میں 3 کنڈیشنز ہم لوگ دیکھتے ہیں. ایک تو یہ کہ سوشل ڈیزائربلٹی دیکھتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو انٹرنل اور جو ڈسپوزیشنل ایٹریبیوشن ہے وہ تب زیادہ ہو سکتی ہے یا ہم لوگ ڈسپوزیشنز کی بیس پہ زیادہ ایٹریبیوٹ کر سکتے ہیں چیزوں کو جب ہم لوگ کوئی ایسا بیہیویئر دیکھتے ہیں جو کہ سوشلی انڈیزائریبل ہوتا ہے، جو کہ سوسائٹی میں اچھا نہیں سمجھا جاتا. کیونکہ ہم لوگ دیکھتے ہیں نا کہ انسان کا بیہیویئر اچھا نہیں ہے تو ہم لوگ اس کا الزام کسی دوسری چیز پہ نہیں دیں گے، اسی انسان کو ہی دیں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد دوسری چیز میٹر کرتی ہے اس میں آپ کی چوائس. یعنی کہ جو ایکٹر ہے جس نے کوئی بیہیویئر پہ ایکٹ کیا اس کے پاس اپنی چوائس ہوتی ہے کہ وہ کسی بیہیویئر کو خود جان بوجھ کے چوز کرتا ہے. تو جب وہ جان بوجھ ہی خود اپنے بیہیویئر کو چوز کرے تو وہاں پہ بھی ہم لوگ ڈسپوزیشنل ایٹریبیوشن کے اوپر ہی ریلائی کرتے ہیں. تیسری چیز نان کامن افیکٹس، یعنی کہ آپ لوگوں کو کسی بیہیویئر کا ایسا افیکٹ یا ایسا آؤٹ کم نظر آ رہا ہے جو کہ یونیک ہے، جو کہ پہلے آپ لوگوں کو نہیں نظر آتا، تو بھی آپ لوگ اس کو انسان کی انٹرنل نیچر کے ساتھ ایٹریبیوٹ کریں گے، پرسنالٹی کے ساتھ ایٹریبیوٹ کریں گے، ڈسپوزیشنل ایٹریبیوشن کی طرف آپ لوگ زیادہ جائیں گے. اچھا یہ تو ایک ہمارے پاس یہ والا ماڈل ہو گیا، یہ والی تھیوری ہوگی. دوسرا ہمارے پاس ایک اور ماڈل کیلی نے دیا تھا، دیٹ از اے کو ویریشن ماڈل. وہ یہ اب جو ہمارا کورسپونڈنس انفرنس ماڈل تھا وہ لمیٹڈ تھا کیونکہ اس میں ہم لوگ بیہیویئر کی صرف ایک ہی انسٹنس کو دیکھتے ہیں، یعنی کہ ہم لوگ صرف اور صرف انٹرنل ایٹریبیوشنز پہ فوکس کرتے ہیں. لیکن جو ہمارا کو ویریشن ماڈل ہے یہ بیہیویئر کے مختلف قسم کے انسٹنسز پہ فوکس کرتا ہے. یہ تھیوری یہ کہتی ہے کہ کسی بھی مخصوص قسم کی بیہیویئر کے پیچھے جو بھی وجہ ہوتی ہے اس کو جاننے کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ والی وجہ اور بیہیویئر اکٹھے پریزنٹ ہوں. یعنی کہ آپ لوگ جب ایک دفعہ وجہ کو آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں، کاز کو آپ لوگ آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں، تو ضروری ہے کہ جب کاز پریزنٹ ہو تو بیہیویئر بھی پریزنٹ ہو، اور جب کاز ایبسنٹ ہو تو بیہیویئر بھی ایبسنٹ ہو. کیلیس کا جو کو ویریشن ماڈل تھا وہ یہ کہتے ہیں
کہ لوگ ہمیشہ کسی بھی مخصوص قسم کے کاز کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور ساتھ میں اس کا افیکٹ کو بھی دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کاز اینڈ افیکٹ مختلف قسم کی سچویشنز میں اکٹھا ہمیں نظر آ رہا ہے یا نہیں آ رہا. جہاں پہ اگر تو آپ نے دیکھا کہ ایک ہی کاز اور ایک ہی طرح کا بیہیویئر مختلف سچویشنز میں نظر آتا ہے تب آپ لوگ کہیں گے کہ بھائی اس بیہیویئر کے پیچھے مین یہی کاز موجود ہے. اب اس میں کچھ مین ایلیمنٹس ہیں ہمارے پاس. کون سے ہیں کہ کو ویریشن ماڈل ایک تو ملٹیپل آبزرویشنل پوائنٹس کو دیکھتا ہے, یعنی کہ اس میں صرف یہ نہیں ہے کہ آپ لوگ ایک دفعہ بندے کو آبزرو کر کے اس کے کازز کو ڈھونڈنے بیٹھ جائیں. آپ نے بندے کو ایک سے زیادہ پوائنٹ پہ پہلے آبزرو کرنا ہے اور پھر آپ نے اس کی بنیاد پہ جو ایٹریبیوشنز ڈرا کرنی ہے وہ ایکسٹرنل بھی ڈرا دیکھنی ہے اور آپ لوگوں نے انٹرنل بھی دیکھنی ہے. ٹھیک ہے, اور وہ یہ کہتے ہیں مزید یہ کہ ہم اپنے جو کوئی بھی جو وجوہات وغیرہ آپ نے جو ڈھونڈی ایک سے زیادہ, اس کو ہم لوگ کوسیلٹی کے ساتھ ایک تو ہم ایسکرائب کر دیتے ہیں, اور وہ جو کوسیلٹی ہوتی ہے جو آپ لوگوں نے کازز وغیرہ ڈھونڈے ہیں وہ کازز ویری کرتے ہیں بیہیویئر کے ساتھ. یعنی کہ آپ لوگ یہ دیکھیں گے کہ اگر کوئی انسان دو ڈیفرنٹ طریقوں میں بیہیو کرتا ہے, ٹھیک ہے, آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے پیچھے دو مین وجوہات ہیں, تو پھر وہ دو مین وجوہات پھر اس دو بیہیویئرز کے ساتھ کو ویری کرنی چاہیے, آگے چلنی چاہیے. یہ نہیں ہے کہ کوئی دوسری سچویشن ہو جائے وہی وجہ تو موجود ہو لیکن آپ لوگوں کو بیہیویئر نظر نہ آئے, تو ہم لوگ پھر یہ سمجھ جائیں گے کہ یہ والی وجہ نہیں تھی اس بیہیویئر کی, کیونکہ اگر وہ وجہ ہوتی تو آپ بھی انسان اس طرح سے بیہیو کرتا. ٹھیک ہے, اس کے بعد آگے ہمارے پاس دا ڈسکاؤنٹنگ اینڈ آگمنٹیشن پرنسپلز. یہ بہت امپورٹنٹ ہے آپ لوگوں کے شارٹ کوسچن کے حوالے سے. ڈسکاؤنٹنگ پرنسپل کیا ہوتا ہے کہ یعنی کہ ہم لوگ خود اپنی وجوہات کی نا ایک صفائی پیش کرتے ہیں, یا اپنے ہم لوگ یہ والے بیہیویئرز کے ہم لوگ ایک صفائی پیش کرتے ہیں, ہم لوگ ڈسکاؤنٹ کر دیتے ہیں اگر کوئی دوسری کازز موجود ہوں تو. یعنی کہ فار ایگزامپل اگر آپ ایگزام میں فیل ہو گئے ہیں نا, وہاں پہ ایگزام فیل ہونے میں آپ کیا کریں گے کہ اپنی انٹرنل ایٹریبیوشن کو کم کرنے کے لیے, خود کو صفائی دینے کے لیے آپ کہیں گے کہ مجھے تو بیماری تھی. یعنی کہ آپ بیماری ایک کاز ہے, اس کاز کی وجہ سے آپ اپنے ایگزام فیلئر کے کاز کو تھوڑا سا ڈسکاؤنٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد دوسرا ہمارے پاس آگمنٹیشن پرنسپل. اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ اپنے کسی بھی کاز کو بڑھا چڑھا کے بیان کرتے ہیں جہاں, اور یہ آپ لوگ صرف تب کرتے ہیں جب کوئی رکاوٹ کی وجہ سے بھی آپ نے کوئی سرٹن کچھ اچیو کیا ہو. ٹھیک ہے, ایسی سچویشن میں آپ اپنے انٹرنل ایٹریبیوشن کو انکریز کر دیتے ہیں, اپنی جو آپ کی پرسنالٹیز ہوتی ہیں, آپ کی ایٹریبیوشنز ہوتے ہیں, ان کو آپ لوگ بڑھا چڑھا کے پیش کرتے ہیں. فار ایگزامپل اگر بیماری تھی اس کے باوجود بھی آپ اگر ایگزام میں کامیاب ہو گئے تو یہ آپ لوگوں کو آگمنٹیشن پرنسپل تھا, آپ اپنے کازز کو مزید بڑھا چڑھا کے بیان کرنے میں نے تو یہ تیر مارا ہے. اچھا, آگے ہم لوگ چلتے ہیں کو ویریشن کو اسیس کرتے ہیں جب ہم لوگ, تو لوگ کو ویریشن کے لیے تین طرح کی انفارمیشن پہ ریلائی کرتے ہیں. ایک کنسنسس انفارمیشن ہوتی ہے, یہ بہت امپورٹنٹ ہے آپ لوگوں کے شارٹ کوسچن کے حساب سے. کنسنسس انفارمیشن, کنسسٹنسی انفارمیشن اور ڈسٹنکٹیونیس انفارمیشن. کنسنسس انفارمیشن یہ ہوتی ہے کہ کس حد تک کوئی بھی انسان کچھ سٹیمولس کی طرف جو ہے نا وہ ریئیکٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے, ایکسٹینٹ ٹو وچ ادرس ریئیکٹ ٹو سم سٹیمولس, یعنی کہ کس حد تک ایک سٹیمولس پہ دوسرے ریئیکٹ کرتے ہیں, کہ آپ لوگوں کی کنسنسس انفارمیشن ہوتی ہے. دوسری ہوتی ہے کنسسٹنسی انفارمیشن. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی انسان کس حد تک سٹیمولس کو ریئیکٹ کرتا ہے سیم ہی انداز میں ڈفرینٹ اوکیزنز پر. ٹھیک ہے, سٹیمولس سیم ہے, سیم سٹیمولس اگر ڈفرینٹ اوکیزنز پہ انسان کو نظر آئے تو اس کو کیسے ریئیکٹ کرے گا, یہ ہوتی ہے آپ لوگوں کی کنسسٹنسی انفارمیشن. اور آپ لوگوں کے پاس دوسری ہوتی ہے ڈسٹنکٹیونیس انفارمیشن, یعنی کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ پہلے ایک سٹیمولس پہ جس انسان نے جیسے ریئیکٹ کیا تھا بالکل ویسا ہی ریئیکشن وہ کسی دوسرے سٹیمولس پر کس حد تک دیتا ہے, یہ ہوتی ہے آپ لوگوں کی ڈسٹنکٹیونیس انفارمیشن. ٹھیک ہے,
अब ये जो मॉडल है ये हमें ये कहता है कि 3 तरह की इंफॉर्मेशन आपके पास होती है, लेकिन लोग इन तीनों तरह की इंफॉर्मेशन पे इक्वली रिलाय नहीं करते। हम लोग क्या करते हैं कि हम कंसिस्टेंसी और डिस्टिंक्टिवनेस इंफॉर्मेशन को ज्यादा देखते हैं, लेकिन कंसेंसस इंफॉर्मेशन को लोग कम देखते हैं। ठीक है, ये यहाँ पे इतनी सी बात उन्होंने बताई हुई थी। आगे ये वाला जो टेबल है इसको आप लोग छोड़ दें यहाँ पे। ये था हमारा आज का लेक्चर। ठीक है, इंशाल्लाह अगला जो हमारा लेक्चर होगा उसमें भी हम लोग इसी एट्रीब्यूशन के एरर्स के बारे में बात करेंगे कि जब आप लोग एट्रीब्यूशन ड्रॉ कर रहे हो तो आप लोग गलतियां क्या क्या कर देते हैं। ठीक है, तो आज का ये जो लेक्चर है ना इसमें शॉर्ट क्वेश्चन में आप लोगों को बता चुकी हूँ। डिस्काउंटिंग और ऑगमेंटेशन प्रिंसिपल आपको पता होना चाहिए। उसके बाद असेस कैसे करना होता है वेरिएशन को, 3 कंडीशंस आपको पता होना चाहिए। कोवेरिएशन मॉडल में मेन क्या चीज है और कॉरेस्पॉन्डेंस इन्फ्रेंस थ्योरी ये आप लोगों को पता होनी चाहिए। डिस्पोजिशनल एट्रीब्यूशंस हम कैसे कब बनाते हैं, इसकी तीनों कंडीशंस ये आपके शॉर्ट के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जहाँ पे 3-3 पॉइंट्स वाले होते हैं ना टॉपिक्स, ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन में बहुत ज्यादा होते हैं। लोकस ऑफ कॉसैलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के शॉर्ट के लिहाज से भी। और उसके बाद ये 2 जो प्राइमरी नीड्स है ना ये आप लोगों के एमसीक्यूज में आती हैं। ठीक है, बाकी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर लास्ट में कर दीजिएगा। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में मुलाकात करते हैं। मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। थैंक यू सो मच।